ख़वातीन और हज़रात, आज मैं आपकी खिदमत में एक ख़ास मौजू पर बात करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। और वो मौजू ये है या इश्यू ये है कि क्या शायरी जिसमें ग़ज़ल, गीत, गाना या इस तरह की चीज़ें शामिल हैं, वो हमारी रूहानियत का मयार है? यानी उसकी बुनियाद पर हम किसी को रूहानी या गैर रूहानी करार दे सकते हैं? ये मौज़ू इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ क्योंकि आज के रूहानी गरमा-गर्म माहौल में लोग चीज़ों को 2 अंदाज़ से देखते हैं। या तो वो उन्हें रूहानी करार देते हैं या वो उन्हें गैर रूहानी करार दे देते हैं। और उसकी बुनियाद जो है मुख्तलिफ़ चीज़ें बनती हैं, जिनमें से शायरी एक मयार है। अ, उन दोस्तों की नज़र में जो चीज़ों को ब्लैक एंड वाइट देखते हैं। तो अगर कोई शख्स शायरी सुनता, लिखता, पढ़ता या पसंद करता है, तो फिर उसे या तो गैर रूहानी करार दिया जाता है या उसे रूहानियत के मेयार में कम करके देखा जाता है। क्योंकि इसी की बुनियाद पर या इसके साथ रिलेटेड इश्यू है कि कोई गज़ल सुनना, गाना सुनना या एंटरटेनमेंट की कोई ऐसी चीज़ सुनना, वो हमारी रूहानियत को वाज़े करता है या वो हमारी रूहानियत की दलील है। तो कुछ लोग ये पसंद करते हैं कि इसकी बुनियाद पर वो लोगों को जज करें और फिर वो या तो उनकी बुनियाद पर उन्हें मना करते हैं या उन्हें फिर कम रूहानी गर्दानते हैं। तो ये मौज़ू इसलिए मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ कि पिछले दिनों में किसी शख्स से बात करते हुए ये मसला मेरे सामने आया। उस शख्स का मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि वो ज़रूरी नहीं है। तो उन्होंने मुझसे पूछा मेरे काम के बारे में, तो मैंने अर्ज़ की कि मैं क्या करता हूँ। तो फिर उन्होंने कहा, जी आप, मैंने देखा कि आप शायरी भी लिखते हैं, पसंद करते हैं। तो ये क्या बात है? और इस सिलसिले में उन्होंने मुझे याकूब के ख़त में से तीसरे बाब की 11वीं आयत सुनाई या भेजी। तो उस पर बात करने से पहले मैं ये अर्ज़ करूँ कि शायरी जो है वो बाइबल का हिस्सा है। ब्रूस वॉकी बहुत मुस्तनद और बड़े पुराने अहदनामे के आलिम हैं, इवेंजेलिकल आलिम हैं। वो कहते हैं कि पुराने अहदनामे का तकरीबन निस्फ जो है वो शायरी पर मुश्तमिल है, जिसका मतलब ये है कि खुदा जमालियात को पसंद करता है। तो आप बड़े वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं पुराने अहदनामे में ग़ज़ल-ओ-ग़ज़लात की किताब है, ज़बूर की किताब है, अय्यूब की किताब है, नोहा की किताब है, यशायाह में बहुत शायरी है। तो इस तरह से मैं ये समझता हूँ कि शायरी जो है वो खुदा के कम्युनिकेशन सिस्टम में या ज़राए अबलाग में से एक बहुत इफ़ेक्टिव, मौसर ज़रिया है लोगों तक अपनी बात पहुँचाने का। और लोग भी खुदा से बात करते हुए शायरी का अंदाज़ इख्तियार करते हैं बहुत दफ़ा, और ज़बूर इसकी वाज़ेह मिसाल है। तो इस तरह से क्या शायरी जो है, मैं मियारी शायरी की बात कर रहा हूँ, गैर मियारी, गैर अखलाकी शायरी की बात नहीं कर रहा। उसको कोई भी जो है वो हमायत नहीं करेगा और मैं भी ये कहूँगा कि उसे सुनना, पढ़ना ज़रूरी नहीं है, बल्कि नहीं करना चाहिए। लेकिन मियारी जो शायरी है, जिसमें गज़ल, गीत, गाना, फ़ोक म्यूज़िक भी शामिल है, क्या उसे हमें सुनने से या लिखने, पढ़ने से, पसंद करने से हमारी रूहानी ज़िंदगी जो है वो मुतासर होती है व या हमारी रूहानियत कम होती है या नहीं? ये है इश्यू। तो बहुत सारे लोग मुख्तलिफ लोगों को मना करते हैं कि जी आप गज़ल ना गाएँ, ना सुनें। उन लोगों को भी जिन्होंने उम्रें गुज़ारी हैं मौसीकी का फ़न हासिल करने के लिए, साल हर साल तक वो घंटों रोज़ाना मेहनत करते हैं, रियाज़त करते हैं और ये फ़न हासिल करते हैं और फिर उन्हें
یہ کہہ کر منع کیا جاتا ہے کہ جی یہ غیر روحانی عمل ہے، تو یا پھر انہیں روحانی یا نہیں سمجھا جاتا ان لوگوں کو جو اس کی مشق کرتے ہیں۔ تو میں یہ عرض کروں کہ اس سلسلے میں لوگ بائبل کو پھر استعمال کرتے ہیں، جیسے اس دوست نے استعمال کیا اور وہ آیت مجھے سنائی جو میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، بلکہ 3 آیات میں آپ کی خدمت میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ یعقوب کا خط ہے، 3 باب ہے، 9 سے 11 آیت تک میں آپ کی خدمت میں پڑھتا ہوں، اور یہی جو ہے زیادہ تر وجہ دی جاتی ہے۔ لکھا ہے، یعقوب جو ہے اس چیپٹر میں زبان کے استعمال کی بات کرتا ہے، اور زبان کے استعمال کے تعلق سے وہ کہتا ہے اسی سے ہم خداوند اور باپ کی حمد کرتے ہیں، اور اسی سے آدمیوں کو جو خدا کی صورت پر پیدا ہوئے ہیں بددعا دیتے ہیں۔ ایک ہی منہ سے مبارکباد اور بددعا نکلتی ہے۔ آئے میرے بھائیو، ایسا نہ ہونا چاہیے۔ کیا چشمے کے ایک ہی منہ سے میٹھا اور کھارا پانی نکلتا ہے؟ یہ وہ جو ہے ایک ریٹوریکل کویسچن پوچھتا ہے کہ زبان جو ایماندار ہیں، مسیحی ہیں، وہ زبان کو استعمال کرتے ہوئے ایک ہی زبان سے خدا کی حمد بھی کرے اور لوگوں کو بددعا بھی دے، ایک ہی زبان سے وہ لوگوں کو برکت بھی دے اور ان پر لعنت بھی کرے۔ کیا یہ ممکن ہے؟ تو obviously ریٹوریکل کویسچن کا جواب یہ ہے کہ نہیں۔ تو یعقوب کا خط جو ہے اس کا کانٹیکسٹ فرق ہے، یعنی اس آیت کا کانٹیکسٹ پر فرق ہے کہ ایک ہی چشمے سے میٹھا اور کھارا پانی نکل سکتا ہے کہ نہیں۔ تو وہ امیڈیٹ کانٹیکسٹ یہ ہے کہ کیا ہمیں ایک ہی زبان سے لوگوں پر برکت اور لعنت کرنی چاہیے؟ تو اس لیے اس کا تعلق شاعری کو سننا پسند کرنا، لکھنا، پڑھنا، اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ زبور جو یعقوب کا خط ہے، اوور آل وہ بہت ساری اور چیزوں کے بارے میں نصیحت کرتا ہے۔ یعقوب کا خط اس لحاظ سے مسیح ایمانداروں کے آپس میں تعلق، دنیا سے تعلق، چیزوں کے ساتھ تعلق کے بارے میں تعلیم ہے، اور ان کے اخلاقی اور روحانی جو پہلو ہیں ان پر روشنی ڈالتا ہے۔ تو اس طرح سے اس آیت کو خدا را ایسی چیزوں کے لیے استعمال نہ کریں، یا بائبل کو بنیاد بنا کر کسی کے شاعری کو پڑھنے، سننے، لکھنے یا انٹرٹینمنٹ جو معیاری ہے، غیر معیاری کی بات نہیں ہے، اس کو سننے یا پسند کرنے پر کسی کو کم روحانی نہ سمجھے، اور نہ ہی اس کی بنیاد پر کسی کو غیر روحانی قرار دیں، کیونکہ یہ درست نہیں ہے۔ اس لحاظ سے بائبل کو استعمال نہ کریں۔ اگر آپ پسند نہیں کرتے، خود پسند نہیں کرتے، تو ضرور نہ کریں۔ اس میں کوئی زبردستی نہیں ہے، کوئی کسی کو مجبور نہیں کر سکتا، لیکن اس کی بنیاد پر پھر آپ دوسروں کو روحانی یا غیر روحانی قرار نہ دیں۔ یہ درست تعلیم نہیں ہے، یہ بائبل کا غیر ضروری، اور میں یہاں تک کہوں گا کہ غلط استعمال ہے، جو کسی طرح سے بھی قابل ستائش نہیں ہے۔ تو امید ہے اس چھوٹی سی ویڈیو کے ذریعے سے اس ایشو پر کچھ آپ کو اور تحقیق کرنے کا موقع ملے گا۔ آپ ضرور کریں۔ ممکن ہے بہت سارے لوگ میرے ساتھ اتفاق نہ کریں، تو یہ کوئی بات نہیں، ان کا حق ہے۔ آپ ضرور مجھ سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن دلیل کی بنیاد پر کریں اور آگے تحقیق کرتے رہیں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔